इमामे ज़माना इमामे इमामे ज़माना है सुबह हो मसा बस यही एक तराना। इमामे ज़माना इमामे ज़माना इमामे ज़माना इमामे ज़माना। जो आ जाओ तुम तो हो मौसम सुहाना। इमामे ज़माना इमामे ज़माना इमामे ज़माना इमामे ज़माना। कोई दर्जी बन के तेरे घर है आता, कोई दस्ते ज़हरा की रोटी है पाता, कोई दस्ते ज़हरा की रोटी है पाता। फरिश्तों का है तेरे घर रहा न जाना, फरिश्तों का है तेरे घर आना जाना। इमामे ज़माना इमामे ज़माना इमामे ज़माना इमामे ज़माना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज़ान मोहतरम, खुतबे शाबानिया में पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमजान ની તૈયારી બારામાં જે ખુતબો આપ્યો હતો તેના સિલસિલામાં पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाव्યું, वजुइलतुम फीहि मिन अहली करामतिल्लाह। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम આ ખુતબાને આગળ વધારતા કહ્યું કે આ મહિનાના અંદરમાં તમો બધાઈને ખુદાએ करामत वारा बनवानो दावत आपे छे। अजीजाने मोहतरम, नजीक में ए मुबारक महीनो आवी रह्यो छे। आ रहमत ने आवकार माटे आपरे तैयार होवा जोईए, आपरे तैयारी करवानी छे। आ रहमत वारो महीनो, बरकत वारो महीनो, मगफिरत वारो महीनो के जे महीनाओना अंदरमां सौथी उत्तम महीनो छे ए शहर रमज़ान, ए माहे मुबारक रमजान आवी रह्यो छे। आपरे तेने आवकार आपवानुं छे, आपरे ते रहमत ने हासिल करवानुं छे। ए मुबारक रमजान ने आपरे सरखी रीतना आवकार आपी अने तेने स्वीकारवानुं छे अने ते महीनाओमांथी पूरतो लाभ लेवानो छे। अनफासुकुम फीहि तस्बीह। सुबहानअल्लाह, पैगंबर शुं बयान करी रह्या छे के ए लोको आ मुबारक रमजान महीना में तमे जे श्वास लई रह्या छो ए तस्बीह जेम बनी जशे। तमारी श्वास तस्बीह छे। अनफासुकुम फीहि तस्बीह। आपरे जागता होय तो केटली श्वास आपरे लिए छे ए बेहिसाब श्वास आपने खबर पण नथी पड़ती। आपरे आपरा कामना अंदरमां गुलतान होय छे, आपरे आपरी वातोना अंदरमां गुलतान होय छे अने आपरे केटली श्वास लई लीए छे ए आपने ध्यान पण नथी। पण खुदानी कुदरत थी आपरी श्वास चालू छे। आपरे सुता होय तो खुदाना फजलो करम थी ते श्वास जारी छे, ते श्वास चालू ज छे। खुदा ना करे के आ अल्लाहनी एक नेमत छे के जे आपरी श्वास चालू छे अने आपरे एने याद पण नथी अने आपरे एटला दुनियाना अंदरमां गुंथायेला होय छे अथवा तो आपरे बीजी चीजना अंदरमां गुंथायेला होय छे के आपरे एने याद पण नथी के मारो श्वास चाली रह्यो छे। खुदा ना करे अगर जो आ श्वास बंद थई गयो त्यारे आपरे जागी जाशो के हवे हूँ तकलीफ में छो, हवे हूँ रेस्पिरे नथी करी शकतो अने डिफिकल्टी रेस्पिरेटोर मारामां आवी गयो छे त्यारे आपणे अहसास थशे। ज्यारे नेमत हाथमां होय त्यारे आपणे ते किंमत नथी, पण ज्यारे खुदा ना करे तेमां तकलीफ आवी जाय, डिफिकल्टी आवी जाय त्यारे आपणे अहसास थाय छे। खुदा पासे आपणे जेटली शुक्रिया अदा करशो तो आ श्वासना बदलीमां आपणे शुक्रिया अदा नहीं करी शकीए। पैगंबर इस्लाम फरमावे छे के तमारी श्वास ते महीनाना अंदरमां तस्बीह छे। दुनिया में तेरा घराना है बेमिसल, दुनिया में तेरा घराना। इमामे ज़माना
امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ تجھے واسطہ ہے علی و حسن کا، تجھے واسطہ ہے غریب الوطن کا، تجھے واسطہ ہے غریب الوطن کا، گناہوں سے ہم کو ہمیشہ بچانا، گناہوں سے ہم کو ہمیشہ بچانا۔ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ ہو مولا مجھے بھی عطا شادمانی، تیرے در پہ گزرے میری زندگانی، تیرے در پہ گزرے میری زندگانی، تم اپنا ہمیں سچا عاشق بنانا، تم اپنا ہمیں سچا عاشق بنانا۔ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ امام والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دنیا میں تیرا گھرانہ ہے بے مثل، دنیا میں تیرا گھرانہ۔ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ تجھے واسطہ ہے علی و حسن کا، تجھے واسطہ ہے غریب الوطن کا، تجھے واسطہ ہے غریب الوطن کا، گناہوں سے ہم کو ہمیشہ بچانا، گناہوں سے ہم کو ہمیشہ بچانا۔ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ ہو مولا مجھے بھی عطا شادمانی، تیرے در پہ گزرے میری زندگانی، تیرے در پہ گزرے میری زندگانی، تم اپنا ہمیں سچا عاشق بنانا، تم اپنا ہمیں سچا عاشق بنانا۔ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ امام زمانہ